पेशावर में पाकिस्तानी कौमी तराने की बेहुरमती पर पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। अफगान नासिम उल उमूर की दफ्तर खारिजा तलबी कौमी तराने की बेहुरमती पर बाज़ाब्ता एहतजाजी मुरासला थमा दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलोच ने कहा, मेज़बान मुल्क के कौमी तराने की बेहुरमती सिफारती आदाब के खिलाफ है। अफगानिस्तान के कायम मकाम कौंसल जनरल का ये इक़दाम काबिल मज़म्मत है। इस मामले पर एहतजाज का बिल अफगानिस्तान हुकाम तक पहुँच जा रहे हैं। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की दावत पर अफगान कौंसल जनरल मुहिबुल्लाह शाकिर पेशावर में रहमतुल आलमीन कॉन्फ्रेंस में शरीक हुए। पाकिस्तान के कौमी तराने पर खड़े होने से गुरेज, ढिठाई से सीट पर बैठे रहे। दूसरी जानिब तर्जुमान अफगान कौंसलेट पेशावर का वसाहती बयान सामने आ गया। मुहिबुल्लाह शाकिर का हर किस पाकिस्तानी तराने की बेहुरमती और बेतौकीरी मकसद नहीं था। तराने में म्यूजिक की वजह से कौंसल जनरल खड़े नहीं हुए। कौमी तराने की बेअदबी करने वाले अफगान ओहदेदार की दस्तावेजात नामुकम्मल निकली। मुहिबुल्लाह शाकिर के पास अफगानी पासपोर्ट है, ना ही कोई दूसरी दस्तावेज। POR कार्ड पर मुहिबुल्लाह शाकिर 2015 में डॉलर और राशन लेकर अफगानिस्तान वापस गए। POR कार्ड एक्सपायर हो चुका। मुहिबुल्लाह शाकिर समेत तमाम अफगान मुहाजिरीन गैर कानूनी क़याम पजीर हैं। इसराइल का लबनान में जदीद टेक्नोलॉजी से सरप्राइज अटैक। हिज़्बुल्लाह अराकीन के पेजेस डिवाइसेस में एक साथ धमाके, एक बच्चे समेत 8 अफराद शहीद। ईरानी सफीर मुश्तबा अमानी समेत 3000 के करीब जख्मी। 200 की हालत तशवीशनाक। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी के मुताबिक पेजर्स में धमाकों का सिलसिला दोपहर 3:45 पर शुरू हुआ, जो तकरीबन 1 घंटे तक जारी रहा। जख्मियों में से अक्सर को हाथों, पैरों, चेहरों और आंखों पर जख्म आए हैं। अली अमीन गंडापुर का 21 सितंबर को लाहौर में हर सूरत जलसा करने का ऐलान। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की आईनी तरामीम की खुलकर मुखालिफत। कहा, उन्होंने सोचा भी कैसे ये जमहूरियत के होते हुए ऐसा बिल लाएं। आईनी तरमीम की मंजूरी तो दूर की बात, उन्हें इसे असेंबली में पेश करने की जुर्रत नहीं होगी। आईनी तरमीम जमहूरियत पर हमला किसी सूरत मंजूर नहीं होने देंगे। हुकूमत को पार्लियामान में शिकस्त देंगे। सबसे झंडों की बहार, हर चेहरा खुशी से सरशार, हर तरह मोहब्बत का इज़हार। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शहर शहर गांव-गांव जलसे, जुलूस और रैलियां। शमाए रसालत के परवाने गुलहाय अकीदत के नजराने निशावर करने में मसरूफ। करिया करिया, नगर नगर दरूदो सलाम की सदाएं। घर घर नज़रो न्याज का एहतमाम। मसाजिद और इमाम बारगाहों में कुरान ख्वानी। मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली। मकबूजा कश्मीर, फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए ख़ुसूसी दुआएं। मसाजिद, इमारतों और शाहराहों की सजावट दीदनी। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से शहर शहर जलसे, जुलूसों और रैलियों का इनेकाद। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात। जगह जगह इस्तक़बालिया कैंप कायम। लंगर और सबीलों से शुरका की तवाज़ो की गई। इस्लामाबाद में 180, रावलपिंडी में 108 जुलूस निकाले गए। कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा और दीगर शहरों में जुलूस बरामद हुए। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की लाहौर रेलवे स्टेशन के करीब ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरकजी जुलूस में शिरकत। कराची में गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की मेमन मस्जिद बोल्टन मार्केट के मरकजी जुलूस में शिरकत। हैदराबाद में 12 रबीउल अव्वल का केक काटा गया। मुख्तलिफ शहरों में जुलूस की शिरका की अनवाउ इकसाम के खानों से तवाज़ो की गई। माशरे में गालिम गलोच के रुझान की इस्लाह में अपना भरपूर किरदार अदा करें। बद कलामी, इंतहा पसंद रवैयों को जड़ से उखाड़ फेंकने में अपना पूरा किरदार अदा करें। यही दुनिया और आखिरत की कामयाबी का रास्ता है। यही हमारे तमाम मसाइल के हल की कुंजी है। मैं समझता हूँ कि उस अजीम हस्ती की ये बरकत कि आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में करोड़ों मुसलमान भी बसते हैं और वो लोग भी जो कि मुसलमान तो नहीं लेकिन उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहकामात के जरिए उनको अमन की जिंदगी बसर करने का पूरा हक है। अल्लाह ताला के अहकामात के ताबे आज हम एक आज़ाद वतन में जिंदगी बसर कर रहे हैं।
بد کلامی اور انتہا پسند رویوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے میں سب کو بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا۔ تقسیم دشمن کا ایجنڈا، اسے ہم سب نے مل کر ناکام بنانا ہے۔ معاشرتی استحصال جیسے رویوں کے خاتمے کے لیے سب اپنا کردار ادا کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا لاہور میں میلاد کانفرنس سے خطاب، کہا دنیا اور آخرت کی کامیابی اور تمام مسائل کا حل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی وجہ سے غیر مسلم بھی مکمل مذہبی آزادی میں رہ رہے ہیں۔ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر کے مسلمان آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ وہ وقت دور نہیں جب فلسطین اور کشمیر کے مسلمان آزاد ہوں گے۔ سیاسی بساط پر مولانا کی اہمیت برقرار، سابق صدر عارف الوی اور سلمان اکرم راجہ کی فضل الرحمان کے در دولت پر حاضری، ملک کے معاشی اور سیاسی صورتحال پر بات چیت۔ مجوزہ آئینی ترمیم پر مشاورت بھی کی گئی۔ عارف الوی نے آئینی ترامیم سے متعلق موقف پیش کرنے پر مولانا کو مبارکباد دی۔ وزیر اعظم کے دورہ امریکہ سے واپسی تک آئینی ترمیم پر پیش رفت مؤخر۔ شہباز شریف جنرل اسمبلی اجلاس میں شرکت کے لیے رواں ہفتے نیو یارک جائیں گے۔ 27 ستمبر کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے۔ مختلف ممالک کے سربراہان سے ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ روس کے نائب وزیر اعظم 2 روزہ دورے پر آج اسلام آباد پہنچیں گے۔ معزز مہمان صدر اور وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے۔ باہمی تجارت پر بات چیت ہوگی۔ دفتر خارجہ نے کہا دورے سے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو فروغ ملے گا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے صدر ایشیائی ترقیاتی بینک کی ملاقات۔ آصف علی زرداری نے پاکستان کو درپیش اقتصادی اور موسمیاتی چیلنجز سے آگاہ کیا۔ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے کے لیے ADB سے تعاون بڑھانے پر زور، کہا موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے پاکستان کی مالی ضروریات ناکافی ہیں۔ صدر ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان میں معاشی بحالی اور استحکام کے حالیہ اشاریوں کو سراہا۔ پنجاب کابینہ کی اپنی چھت اپنا گھر گرین ٹریکٹر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کی منظوری۔ پہلی پنجاب لائف انشورنس کمپنی کا قیام بھی منظور۔ کاشتکاروں کو 9,500 گرین ٹریکٹر دینے کی منظوری دی گئی۔ پہلی بار پلانٹ کے ملکیتی پیپر، شناختی کارڈ کی کاپی پر ہاؤسنگ لون جاری ہوگا۔ غیر قانونی اسلحہ، پتنگ بازی پر سزائیں اور جرمانہ بڑھا دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی بچوں کی زیر التواء 12,000 ہارٹ سرجری جلد از جلد کرنے کی ہدایت۔ کراچی میں بہت سے چیلنجز ہیں، سندھ حکومت مسائل پر قابو پا رہی ہے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن نے کہا یہ حقیقت ہے کہ کراچی میں سڑکوں کے مسائل کے باعث شہریوں کو تکلیف کا سامنا ہے۔ شہر میں ترقیاتی کام ہوئے ہیں اور مزید ہو رہے ہیں۔ شہر قائد کو وفاق کی جانب سے جو شیئر ملنا چاہیے وہ نہیں ملا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کو ایک اور ذمہ داری مل گئی۔ مرتضی وہاب چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے ترجمان مقرر۔ بلاول بھٹو زرداری کے پولیٹیکل سیکرٹری جمیل سومرو نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پاکستان کی پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز اعلیٰ معیار کے حصول کے لیے یورپ پہنچ گئی۔ قومی پرچم بلند، پاکستان پویلین سجانے کی تیاریاں مکمل۔ چیئرمین ایپسا پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی قیادت میں 25 رکنی وفد فرانس کے شہر تولوز پہنچ گیا۔ پاکستان پویلین کا افتتاح پاکستانی وقت کے مطابق آج دوپہر 12 بجے ہوگا۔ یورپین ایسوسی ایشن فار انٹرنیشنل ایجوکیشن نے پاکستان کے نامور جامعات کے وائس چانسلرز، ڈائریکٹرز اور ڈینز کو دعوت دی تھی۔